आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तानी फौज में आला सतह पर तब्दीलियां और तरक्कियां हुई हैं। गो कि ये मामूल की तरक्कियां और तब्दीलियां हैं, मगर बहुत अहम हैं क्योंकि ये उस वक्त हुई हैं जिस वक्त पाकिस्तानी फ़ौज हालत जंग में है। जनरल राहील शरीफ ने अपनी टीम में मामूल के हवाले से रिटायरमेंट के बाद तब्दीलियां की हैं और पोस्टिंग्स हुई हैं। ये पोस्टिंग्स इसलिए भी अहम है कि इसमें तकरीबन 4 कोर कमांडर्स नए अपॉइंट हुए हैं, नई पोस्टिंग्स हुई हैं। इसके अलावा 4 मेजर जनरल्स को तरक्की देके लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया है और इसी हवाले से कई और तब्दीलियां की गई हैं। जनरल राहील शरीफ इससे पहले बड़े पैमाने पे तब्दीलियां उन्होंने गुज़िश्ता साल अक्टूबर में की थी, वो भी मामूल के मुताबिक तब्दीलियां थी। एक बार फिर पाकिस्तानी फ़ौज के ज़राए कहते हैं कि जनरल राहील शरीफ ने पाक फ़ौज के मुरव्वजा तरीक़ों के मुताबिक मेरिट में जो बेहतरीन जनरल ऑफिसर्स थे या जो उनकी ख्याल के मुताबिक सबसे बेहतर परफॉर्मेंस कर रहे थे, उनको लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई है। ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का फैसला होता है कि कौन सा मेजर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की पाएगा। आम तौर पर फ़ौज में ख्याल यही होता है कि उमूमी तौर पे तमाम 2 स्टार जनरल यानी कि मेजर जनरल, उनमें वो सलाहियत होती है कि वो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक उनको तरक्की दी जा सके, लेकिन क्योंकि आसामियाँ कम होती हैं, ये सवाबदीद फिर रह जाता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कि उनमें से किसको वो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दे। ये सबसे अहम तरक्की होती है। पाकिस्तानी फ़ौज की आला तरीन सतह की तरक्कियाँ हैं, जिसके बाद आखिरी ओहदा 4 स्टार जनरल यानी जनरल का रहता है, जो कि उमूमी तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के लिए मुकर्रर होता है। आज की तब्दीलियों में सबसे अहम तब्दीलियां जो की गई हैं और जो तरक्कियां की गई हैं वो जिस तरह से है कि मौजूदा डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस मेजर जनरल आसिम बाजवा को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर उन्हें कहा गया है कि वो फिलहाल DGISPR की हैसियत से ही काम करते रहें। मेजर जनरल सादिक अली को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई है और वो अब कोर कमांडर लाहौर होंगे, क्योंकि मौजूदा कोर कमांडर लाहौर आइंदा चंद दिनों में रिटायर होने वाले हैं। मेजर जनरल उमर फारूक दुरानी को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की देकर कोर कमांडर बंगला तायुन की उनकी तैनाती की गई है। मौजूदा कोर कमांडर बंगला बहुत जल्द रिटायर होने वाले हैं। मेजर जनरल आमिर रियाज जो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस थे, अब वो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की पा गए हैं और वो कमांडर सदर्न कमांड होंगे, यानी कि वो कोयटा के कोर कमांडर होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ जो कोयटा के कोर कमांडर थे, वो रिटायर हो रहे हैं। इसके अलावा ये कहा गया है कि 3 लेफ्टिनेंट जनरल की पोस्टिंग की गई है कोर कमांडर की हैसियत से। ये लेफ्टिनेंट जनरल इससे पहले स्टाफ पोस्टिंग्स पे काम कर रहे थे, अब उनको कमांड पोजीशन दी गई है, जिनमें लेफ्टिनेंट जनरल मलिक जफर इकबाल बहुत अहम कोर होती है, रावलपिंडी के 10 कोर उसके कमांडर होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल हिलाल हुसैन को कमांडर आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड मुतय्यन किया गया है। पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक असासे होते हैं उस लिहाज से कमांड बहुत अहम है। इसके अलावा जनाब लेफ्टिनेंट जनरल इकरामुल हक को कोर कमांडर गुजरांवाला तैनात किया गया है। ये भी एक कोर कमांडर की तैनाती है जो कि आज की गई है। जनरल राहील शरीफ के ज़माने में और जब से उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा संभाला है, ये तीसरी बड़ी तब्दीलियां हैं जो कि की गई हैं। तमाम तब्दीलियां वक्त पर हुई हैं और उस वक्त हुई हैं जब पाकिस्तानी फ़ौज के सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल अपनी रिटायरमेंट की मुद्दत को पहुँचे और उसके बाद ये मामूल की तरक्कियाँ और तब्दीलियाँ की गई हैं। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान हालत जंग में है, पाकिस्तानी फ़ौज हालत जंग में है और पाकिस्तान की बका के लिए दहशत गर्दों के खिलाफ फैसला कुन जारी है। पाकिस्तान के तूलो अर्ज में भी और शहरों में भी पाक फ़ौज के इस वक्त ऑपरेशन ज़रब अज़्ब को कामयाबी से आगे बढ़ा रही है। पूरी दुनिया में इस अंदाज की जंग और उसकी कामयाबी की मिसालें बहुत कम मिलती हैं और ये हालत जंग बरकरार है पिछले तकरीबन 1.5 साल से, और जिसमें कि फ़ौज मुसलसल दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। इसमें न सिर्फ ये कि आर्मी बल्कि एयर फोर्स भी बहुत ही मुस्तैदी से हिस्सा ले रही है। जंग के दौरान ये तब्दीलियाँ, उनकी अहमियत अपनी जगह, इस पर हम मज़ीद बात करते हैं, माहिराना और एक्सपर्ट ओपिनियन हासिल करते हैं। इसके लिए हमें एक बार फिर ज्वाइन किया है साबिक सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब ने। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब। पहले तो ये फरमाइएगा कि आज की तब्दीलियों के लिहाज से एक सबसे इम्पॉर्टेंट और नई बात जो सामने आई है वो ये कि डायरेक्टर जनरल ISPR की पोजीशन अब एक लेफ्टिनेंट जनरल को दे दी गई है। जनरल बाजवा को प्रमोट किया गया है लेफ्टिनेंट जनरल,
اور عام طور پہ ایسا ہوتا ہے اور ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے کہ یہ پوزیشن ہمیشہ ایک میجر جنرل کے پاس ہوتی ہے. اس کی اہمیت بتائیے اور اس کے تقاضے بھی ہوتے ہوں گے کہ اگر ایک لیفٹیننٹ جنرل ہے تو پھر اس کی کمانڈ اگر نیچے ہوگی تو پھر اس کے لیے تو پورا ایک سسٹم ہوتا ہے. یہ اب کیسے ایوالو ہوگا آپ کے خیال میں اور اس کی وجہ کیا ہے؟ جی اس پر بھی میں بات کرتا ہوں. تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں، آپ نے درست فرمایا کہ یہ نارمل روٹین کی پروموشنز ہیں اور جو گورنمنٹ کی آتھرائزڈ ویکینسیز ہیں لیفٹیننٹ جنرلز کے لیے انہیں پر کیا گیا ہے. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ اگلے مہینے 4 لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ہو رہے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ باوجود اس کے کہ بہت اہم کام اس وقت فوج کر رہی ہے، لیکن جنرل راحیل شریف نے کسی کو ایکسٹینشن دینے کے بارے میں اس لیے نہیں سوچا کہ ایک انسٹیٹیوشنل اپروچ جو ہے وہ ہے سچویشن کی طرف اور انڈیویجول اپروچ نہیں ہے. جہاں تک آپ عاصم باجوہ صاحب کی بات کر رہے ہیں، اب یہ ایک ایسا کام ہے جو کہ فوج جس کی ماہر نہیں ہے اور اس میں ہر شخص شاید اس طریقے سے سر انجام نہیں دے سکتا ڈیوٹی جیسا کہ کوئی ایکسپرٹ یا کوئی موزوں جنرل مل جاتا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ چونکہ عاصم باجوہ صاحب نے یہ بہت اچھے طریقے سے نبھایا ہے اپنا یہ کام اور مزید یہ ایسا کام ہے کہ اس کو ہر جنرل میرا خیال میں نہیں کر سکتا، تو یہ فیصلہ بالکل درست ہے کہ ان کو اس میں جاری رکھا جائے. لیکن آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں سچویشن اتنی اچھی کی جنرل جنجوعہ نے، لیکن ان کو بھی چینج کر دیا گیا اس لیے کہ باقی جتنے جنرل صاحبان ہیں جو لیفٹیننٹ جنرل کے لیے اہل ہوتے ہیں وہ یہ ان تمام چیزوں پہ نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ انشاءاللہ اتنا ہی اچھا پرفارم کریں گے جیسا کہ پہلے جنرل پرفارم کر رہے ہیں. لیکن جنرل صاحب یہ فرمائیے گا کہ جب جنرل باجوہ کو لیفٹیننٹ جنرل بنا دیا گیا تو لیفٹیننٹ جنرل کی تو ایک کمانڈ ہے، اس کا مروجہ طریقہ ہے، اس کی کمانڈ کے اندر 2-3 میجر جنرلز ہوں گے، پھر اس کے ساتھ پورا اس کا ایک سسٹم ہوتا ہے جو فوج کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ISPR تو بہت چھوٹا ایک ادارہ ہے ایک لیفٹیننٹ جنرل کے لیے. اب اس کو ان کے شایع نشان بنایا جائے گا یا یہ کہ یہ خصوصی طور پہ صرف جنرل باجوہ کی ایک قسمت میں آیا ہے کہ وہ لیفٹیننٹ جنرل بھی ہیں مگر وہی والے لیفٹیننٹ جنرل ہیں جو میجر جنرل والے ہوتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اگر یہ ادارہ آپ کو چھوٹا نظر آتا ہے لیکن اس کا کام میرا خیال ہے بہت بڑا ہے. آج کل آپ کو معلوم ہے کہ سائیکولوجیکل وارفیئر، میڈیا وارفیئر جو ہے وہ وارفیئر کا حصہ ہے اور یہ بہت اہم کام ہے. دوسری بات یہ کہ جتنے لوگ لیفٹیننٹ جنرل بنتے ہیں نارملی وہ کمانڈ کے لیے کوالیفائڈ ہوتے ہیں اور ضروری نہیں کہ اس کے بعد ان کو کمانڈ نہیں ملے گی. یہ ایک ان کا ایک ٹینور ہے جو وہ پورا کرنے کے بعد اگر کوئی اور موضوع جنرل صاحب آگے. اور پھر یہ بات بھی ہے کہ زیادہ امپورٹنٹ کیا ہے، ایک انسٹیٹیوشنل اپروچ اگر ہو تو جو فائدہ انسٹیٹیوشن کو جانا چاہیے وہی اس کو زیادہ مد نظر رکھا جائے گا اور یہ نہیں دیکھا جائے گا کسی انڈیویجول کو کوئی نقصان ہو رہا ہے یا گو کہ کوشش یہی کی جاتی ہے. آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو سٹاف پر تھے ان کو کمانڈ پہ بھیجا جا رہا ہے، کمانڈ والے سٹاف پر آ رہے ہیں تاکہ سب لوگ کوالیفائڈ رہیں کسی بھی نیکسٹ اسائنمنٹ کے لیے. لیکن بعض اوقات جب کوئی ضرورت پیش ایسی آ جائے کہ بہت اہم معاملہ ہو تو انسٹیٹیوشن از مور امپورٹنٹ رادر دین انڈیویجولز. تو یہ جو آپ نے ایک اور بات کہی خاص طور پہ کہ اس میں جنرل راحیل شریف نے اس بات کا خصوصی خیال رکھا کہ اوبیسلی کچھ لیفٹیننٹ جنرل جو ریٹائر ہوئے ہیں بہت آؤٹ سٹینڈنگ ان کی پرفارمنس ہے، بہت آؤٹ سٹینڈنگ ان کی خدمات ہیں، لیکن اس کے باوجود ریٹائرمنٹ ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے کچھ نہیں سوچا گیا. تو کیا اس کو ہم اس طرح سے سوچ سکتے ہیں کہ جب خود ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت آئے گا تو وہ ایکسٹینشن کی کسی بات کو انٹرٹین نہیں کریں گے؟ کیا یہ ریفلیکشن ہو سکتی ہے اس بات کی؟ جی میری اپنی ذاتی رائے یہی ہے کہ چونکہ انہوں نے کوئی ایکسیپشن نہیں بنائی اور میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی ایکسیپشن ایکسیپٹ بھی کریں گے. جنرل صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جب سے جنرل راحیل شریف آئے ہیں یہ تیسری بار ہے جب ان کو موقع ملا ہے کہ ایک بڑے پیمانے پر وہ فوج میں ترقیاں کریں اور پوسٹنگز کریں، اپوائنٹمنٹس کریں. اس میں اوورآل ریفلیکشن کیا نظر آتا ہے؟ وہ ان کی پریفرنسز کیا ہیں؟ کس طرح کے اوبیسلی سارے میجر جنرلز کو تو وہ لیفٹیننٹ جنرل پروموٹ نہیں کر سکتے، سارے بریگیڈیئرز کو وہ میجر جنرل نہیں بنا سکتے، لیکن ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے جو نظر آتا ہے چیف کا، آرمی چیف کا. وہ آپ کو جنرل راحیل شریف کی اس میں کیا آئی ڈی کیا آپ کو نظر آتی ہے؟ ان کی آئیڈینٹی کیا ہے؟ میں تو یہ سمجھوں گا کہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں جنرل راحیل شریف ٹوٹل میرٹ پر چل رہے ہیں. کوئی دوستی، کوئی نزدیکی، کوئی ہم نہیں دیکھ رہے اس قسم کی بات. اور یہی فوج کا طرز امتیاز ہے کہ یہ نظام کے مطابق چلتی ہے. جب میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل بنائے جاتے ہیں تو زیادہ تر میجر جنرل کافی اہل ہوتے ہیں اور اس لیفٹیننٹ جنرل کے رینک کے اہل ہوتے ہیں، ان کو کوالیفیکیشن ان کی مکمل ہوتی ہے. لیکن پھر بھی میرٹ کو دیکھا جاتا ہے اور سینیارٹی کو بھی دیکھا جاتا ہے. میرٹ پہلے، سینیارٹی بعد میں.
لیکن یہ کبھی نہیں ہوگا کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل جو کہ جس کو بعد میں بنایا جائے اور وہ ہو سینئر، یہ بنیں گے اپنے اسی حساب سے کہ میرٹ پر اور سینیئرٹی کے حساب سے بنیں گے. تو جو سینئر میجر جنرل ابھی لیفٹیننٹ جنرل نہیں بن پائے ان کو دوبارہ نارملی موقع نہیں ملتا. تو یہ واحد بلکہ رہے کہ آپ سمجھیں جو میجر جنرل ٹو لیفٹیننٹ جنرل جس میں پریروگیٹو ہے آرمی چیف کا کہ وہ ریکمینڈ کرتے ہیں، لیکن آپ سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی فائنل اپروول جو ہے وہ پرائم منسٹر سے آتی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان سے آتی ہے. باقی جتنے ہیں پروموشنز بریگیڈیئرز ٹو میجر جنرلز، لیفٹیننٹ کرنلز ٹو بریگیڈیئرز، بہت اس کا ایک نظام ہے جو کہ بہت ایلیبوریٹ ہے اور اس میں بورڈز ہوتے ہیں اور بہت گہرائی میں ہر ایک کا سیکنڈ لیفٹیننٹ سے لے کر پورا کیریئر دیکھا جاتا ہے اور تب جا کے یہ پروموشنز ہوتی ہیں. میں تو یہ کہوں گا بعض اپوائنٹمنٹس ایسی ہوتی ہیں آرمی میں، خاص طور پہ جنرل آفیسر میجر جنرلز کی، کہ جو شخص اس اپوائنٹمنٹ پر ہے تو وہ تو لیفٹیننٹ جنرل بن ہی جاتا ہے. جیسے جنرل عامر ریاض یہ ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز تھے، تو یہ تو طے ہوتا ہے نا کہ ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن جو ہے وہ 3 اسٹار جنرل بنے گا ہی بنے گا. نہیں ایسے اتنا طے تو نہیں ہوتا، لیکن آپ یوں سمجھے کہ چونکہ جب میجر جنرل کو اپوائنٹمنٹس دی جاتی ہیں تو نارملی جو لائق میجر جنرلز ہیں ان کو ڈی جی ایم او بنایا جاتا ہے، اس لیے ان کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، اب یہ کہہ سکتے ہیں. لیکن طے کچھ بھی نہیں ہوتا، بیسیکلی میرٹ دیکھا جاتا ہے. اور صاف ذرا ایٹیچیوڈ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایک خاص لائے عمل کے دوران جو آفسرز کا ایٹیچیوڈ ہے وہ دیکھا جاتا ہے، جو کہ نارملی ایک جیسا اور اچھا ہوتا ہے. لیکن اگر کسی میں کوئی ایسی چیز پائی جائے تو وہ چاہے جتنا بھی اچھا ہو، جتنا بھی لائق ہو، اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی کریکٹر فیلئر ہو یا کوئی ایسی چیز پتہ چل جائے تو اس کو پھر فوج میں کوئی بخشا نہیں جاتا. بہت بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی ہمارے ساتھ تھے، سابق سیکرٹری ڈیفنس. آج کی بہت اہم تبدیلیاں، مگر سب سے اہم چیز جو اس پورے آج کی جو اناؤنسمنٹس ہوئی اس میں ہے میجر جنرل عاصم باجوہ کی پروموشن ایز لیفٹیننٹ جنرل، اور اس کے بعد یہ فیصلہ کہ وہ ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر کی حیثیت سے ہی کام کرتے رہیں گے. یہ ایک بہت اہم اور قابل ذکر پیش رفت ہے، امپورٹنٹ بات ہے، کیونکہ جس انداز میں آئی ایس پی آر نے کام کیا ہے اس حالت جنگ میں، یقینی طور پہ وہ بہت ہی آؤٹ سٹینڈنگ کام ہے جس میں آئی ایس پی آر کام کرتی نظر آئی ہے، خاص طور پہ فوج کے امیج کے حوالے سے، جبکہ غیر ملکی عناصر پاکستان میں فوج کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں، اور کوشش بہرحال یہ ہوتی ہے کہ فوج کے امیج کو خراب کیا جائے، پھر حالت جنگ میں ہونے کی وجہ سے عوام کے ذہن کو ایک سمت میں رکھنا، ان کو موٹیویٹ رکھنا، اس میں آئی ایس پی آر کا بڑا کلیدی کردار ہے. اور یہ آئی ایس پی آر کا کردار ہم نے گزشتہ 2 سالوں میں خاص طور پہ دیکھا ہے کہ یہ پھیلا ہے، اور بہت ہی مؤثر انداز سے آئی ایس پی آر نہ صرف ترجمانی کر رہی ہے، عکاسی کر رہی ہے چیف آف آرمی سٹاف اور آرمی کی تھنکنگ کی. اور اس پورے ماحول میں اگر آپ دیکھیں میڈیا کے اندر یا پبلک اوپینین میں اس وقت جو پاکستانی فوج کا امیج ہے، جتنا بہتر اور جتنا آئیڈیل امیج اس وقت نظر آتا ہے، وہ پچھلے جو 2 سال میں ہوا ہے وہ اس سے پہلے بہت طویل عرصے تک دیکھنے میں نہیں آیا تھا. اور یقینی طور پہ اس میں آئی ایس پی آر کا بڑا کردار ہے، جنرل عاصم باجوہ کا خود بڑا کردار ہے. وہ اب پاکستان کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کو نئے ڈیجیٹل دور کے اندر نئے ڈیجیٹل انداز میں چلا رہے ہیں. ان کے ٹویٹس اب معلومات کا سب سے بڑا ذریعہ ہیں. فوج کی معلومات جو میڈیا تک پہنچائی جاتی ہے وہ جنرل عاصم باجوہ کے ٹویٹس کے ذریعے آتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور اس اسپیکٹرم میں جو قدم رکھا ہے اور بڑا بھرپور اور فعال کردار ہے آئی ایس پی آر کا، وہ ہے پاکستان میں جو اس وقت صوتی انداز میں یا جو فلمز کے ذریعے اور موویز کے ذریعے پیغام کو پہچانا اور پھر کمرشل موویز کو استعمال ہونا، اس لحاظ سے کہ پاکستان کی جو کلیدی اہمیت کے معاملات ہیں، جو پاکستان کے کلیدی اہمیت کے معاملات، سیکیورٹی کی کلیدی معاملات جو ہے وہ عوام تک پہنچے، عام آدمی تک وہ پہنچے، ان کو آگاہی ہو دشمن کے بابت، اور جو پاکستان کو موجودہ خطرات ہیں اندر سے اور باہر سے، اس کو ایک عام فہم انداز میں، کمرشل انداز میں، ایک موویز کے ذریعے پہنچایا جائے. بہت بڑا کام اس وقت آئی ایس پی آر یہ بھی کر رہی ہے، جس کا کریڈٹ بھی جنرل عاصم باجوہ کو جاتا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فوج کی تاریخ میں پہلی بار ایک لیفٹیننٹ جنرل کو آئی ایس پی آر کا عہدہ دیا گیا ہے، ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر کا عہدہ دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی شایع نشان آئی ایس پی آر کا مزید پھیلاؤ کیا دیکھنے میں آتا ہے، یا یہ کہ جنرل عاصم باجوہ اب ایک قلیل عرصے کے لیے
ایک DG/ISPR की हैसियत से काम करेंगे और उसके बाद वो किसी कमांड पोजीशन पे जाएंगे। लेकिन बहरहाल आज की सबसे एक्सेप्शनल बात यह है कि ISPR का ओहदा लेफ्टिनेंट जनरल को तफवीज़ कर दिया गया है, जो इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। इसके अलावा हमने देखा है कि इसी ओहदे की अहमियत से या जनरल आसिफ बाजवा की अहमियत से पहली बार ये देखने में आया है कि कलीदी कॉन्फ्रेंसेस में जनरल राहील शरीफ के साथ वो होते हैं। जनरल राहील शरीफ उन्हें हमेशा अपने साथ रखते हैं। मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर भी देखने में आया है कि अहम तरीन मीटिंग्स में इससे पहले इतना ज़्यादा ये नहीं होता था, या ये नहीं देखने में आया है कि अहम तरीन कॉन्फ्रेंसेस में भी जहाँ 2-3 भी जनरल ऑफिसर्स हैं, जनरल राहील शरीफ के साथ जनरल आसिफ बाजवा ISPR के डायरेक्टर जनरल होते हैं। इसी वजह से ISPR तर्जुमानी कर पा रही है पाकिस्तानी फ़ौज की पॉलिसीज़ की और उसकी हिकमत अमली की, और उसकी मौसर तर्जुमानी हो पाती है मीडिया के ज़रिए भी और पब्लिक ओपिनियन के दूसरे लीडर्स की हैसियत से भी। इसीलिए आज की ये जो तब्दीलियां हैं बहुत अहम तब्दीलियां हैं, वो कि मामूल की तब्दीलियां हैं, लेकिन एक बात ज़रूर गैर मामूली है और वो ये कि ISPR के डायरेक्टर जनरल एक लेफ्टिनेंट जनरल होंगे, और पहली बार है कि मेजर जनरल को लेफ्टिनेंट जनरल बना के और ISPR में ही उसकी अपॉइंटमेंट की गई है। ये जनरल राहील शरीफ के ही दौर में हुआ है। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत के लिए रवाना हो गए हैं। मीडिया में एक तूफ़ान सा मचा है। एक हिस्से में कहा गया है कि वज़ीर आज़म के साथ बहुत बड़ा वफ्द गया है, करोड़ों रुपए खर्च होंगे, बल्कि 15 करोड़ रुपए तक की फिगर आ गई है। वज़ीर आज़म हाउस ने सख्ती से इसकी तरदीद की है और इसके बारे में अहम दस्तावेज़ात और अहम मालूमात दी है। इस पूरे मौजू पर बात करते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा जाने के लिए मुल्क से रवाना हो गए हैं और अभी फ़िलहाल उनका क़याम लंदन में है। इसके बाद वो जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का इस सालाना इजलास में जाना एक मामूल का अमल है। वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ इस इजलास में शिरकत करने के लिए गुज़िश्ता साल और उससे पेवस्ता गुज़िश्ता साल भी अक़वाम मुत्तहिदा तशरीफ़ ले गए थे। वज़ीर आज़म के अक़वाम मुत्तहिदा के इस दौरे के बाद अगले माह वज़ीर आज़म का अमरीका का दौरा होने वाला है, जो एक सरकारी दौरा होगा, जिसके लिए जनाब नवाज शरीफ अगले माह दोबारा अमरीका जाएंगे, मगर अगली बार उनका दौरा वाशिंगटन में होगा, जहां पे वो अमरीका के सदर बारक ओबामा से भी मुलाकात करेंगे। जनाब नवाज शरीफ का ये दौरा जो कि अक़वाम मुत्तहिदा का है, उसमें उनकी सबसे अहम और शायद सबसे अहम के अलावा वाहिद बड़ी मसरूफियत जनरल असम्बली के इजलास से खिताब है, जो कि एक रिवायती अमल है जो कि हर साल होता है। जनाब नवाज शरीफ इस साल भी अक़वाम मुत्तहिदा के 17वें इजलास में उससे खिताब करेंगे। अब तक की मालूमात के मुताबिक वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा में या न्यूयॉर्क में मौजूदगी के दौरान कोई और बड़ी अहम सरकारी मसरूफियत नहीं है। इसलिए अगर ये कहा जाए तो बेजा नहीं है कि ये दौरा दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में खिताब की हद तक ही महदूद है। इसी दौरान वज़ीर आज़म की रवानगी के साथ ही मीडिया में खबरें गर्दिश करने लगी कि दरअसल ये एक मुबैना तौर पे शाहाना दौरा है और इसके लिए टेलीविज़न, ख़ासतौर पे एक टेलीविज़न चैनल ने कहा कि उनके साथ 70 के करीब लोग जा रहे हैं। फिर करोड़ों रुपए की रकम खर्च होने की बात हुई और इसी के साथ BBC उर्दू सर्विस ने आपसे थोड़ी देर कबल एक मज़मून जारी किया है, जिसमें बहुत ही सराहत के साथ इस बात का जिक्र किया गया है कि वज़ीर आज़म के इस दौरे में तकरीबन 15 करोड़ रुपए तक खर्च हो सकते हैं या खर्च होंगे, और इसके बारे में तफसीली मालूमात भी दी गई है वज़ीर आज़म के इस दौरे के हवाले से कि इसमें बहुत बड़ा खर्चा होने वाला है, बहुत बड़े पैमाने पे लोग वज़ीर आज़म के साथ जा रहे हैं और शाहाना अंदाज में उनका ये सफ़र होगा। इसके दौरान अब न्यूयॉर्क जाने से पहले ये लोग 2 रोज़ लंदन में भी क़याम करेंगे, जहाँ पर इस वक्त वज़ीर आज़म पहुँच गए हैं। एक चार्टर्ड तैयारे पे जा रहे हैं। इस सब की मालूमात BBC ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 17वें इजलास के लिए शिरकत के लिए रवाना हो गए हैं। ताहम बरतानिया में एक रोज़ रुकने के बाद अगले रोज़ वो न्यूयॉर्क रवाना होंगे। वज़ीर आज़म तो रवाना हुए हैं, मगर BBC की रिपोर्ट के मुताबिक इस दौरे में चार्टर्ड तैयारे, रूज़वेल्ट होटल में क़याम और दीगर अखराजात पर 15 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। BBC की रिपोर्ट में कहा गया है कि 10 रोज़ के लिए वज़ीर आज़म के वफ़द में 74 अफराद शामिल हैं, जिनमें वज़ीर आज़म हाउस के अमले के 29, खारजा और दीगर वजारतों के 28 अफराद और 16 सहाफ़ी शामिल हैं। ये हमें मालूम है कि सहाफ़ियों का खर्चा वज़ीर आज़म हाउस या हुकूमत पाकिस्तान नहीं उठा रही है।
رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے پچھلے 15 برس کی مجموعی پیش رفت کی روشنی میں آئندہ 15 برس کے اہداف کی منظوری دے گی، تاہم ملینیم اہداف حاصل کرنے میں مجموعی ناکامی کے باوجود پاکستان نیا 15 سالہ ایجنڈا اپنانے کے لیے پرعزم ہے، اور اس عزم کے اظہار کے لیے وزیر اعظم 73 عدد گواہ نیو یارک لے کے گئے ہیں، یہ کہنا ہے BBC کا۔ یہ طائفہ 8 سے 10 روز تک مغربی تہذیبی زوال کا مشاہدہ بھی کرے گا اور واپسی میں اگلے 15 سال کے ترقیاتی اہداف کا پلندہ بھی ساتھ لائے گا۔ خصوصی چارٹر طیارہ بشمول لینڈنگ اور پارکنگ چارجز، روزویلٹ ہوٹل اور والڈ آف اسٹوریا میں قیام و تعام، طرح طرح کے اجلاس، بریفنگ، دعوتیں اور کھابے، سائیڈ لائن ملاقاتوں کی آنیاں جانیاں، ہلکی پھلکی شاپنگ، دل پشوری، سب ملا کر 15 کروڑ روپے کا خرچہ تو کہیں گیا ہی نہیں۔ BBC نے کہا ہے کہ رپورٹ وقت میں 1 عدد وزیر اعظم ہاؤس کا مددگار عملہ، 29 عدد وزارت خارجہ اور دیگر وزارتوں کے اہلکار، 28 عدد پیشہ ور صحافی شامل ہیں۔ اس حوالے سے یہ بات بہت اہم ہے کہ اب وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے اس کی بھرپور تردید کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ میڈیا میں خبریں گردش کرنے والی خبر سراسر غلط اور جھوٹی ہیں۔ اس سلسلے میں ایک مربوط بیان دیتے ہوئے وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کا وفد دراصل 34 افراد پر مشتمل ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ وفد میں وزیر اعظم کی اہلیہ، وزیر اعظم کے ساتھ وفد میں وزیر IT انوشا رحمان اور وزیر خزانہ جناب اسحاق ڈار، مشیر خارجہ سرتاج عزیز، معاون خصوصی طارق فاطمی شامل ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس کے 7 افسران وفد میں ہیں، سیکرٹری خارجہ اور چیف پروٹوکول آفیسر بھی وفد میں شامل ہیں۔ سیکیورٹی ٹیم کے 4 ارکان ہیں، جبکہ سرکاری ذرائع ابلاغ کی 6 رکنی ٹیم وزیر اعظم کے ہمراہ ہے۔ ایئر فورس کے 5 اہلکار ہیں، اس کے علاوہ دیگر 5 افراد بھی اس وفد میں شامل ہیں، اور یہ وفد وزیر اعظم ہاؤس کے مطابق 34 افراد پر مشتمل ہے۔ اس پہ یہ نہیں کہا گیا ہے کہ کیا وزیر اعظم چارٹرڈ طیارے سے گئے ہیں، یعنی کہ خصوصی طیارے سے گئے ہیں اور اس کے لیے باقاعدہ PIA سے طیارہ حاصل کیا گیا ہے، اور PIA سے طیارہ حاصل کیا گیا ہے اس پہ کتنا خرچہ ہوگا۔ وزیر اعظم کا خطاب پروگرام کے مطابق 30 تاریخ کو ہونا ہے، اب سے تقریباً 1 ہفتے کے بعد، اور اس دوران یہ طیارہ کیا کرے گا، اس کے کتنے اخراجات ہوں گے، لیکن وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے پرزور تردید کی گئی ہے میڈیا میں چلنے والی خبروں کی اور BBC کی اس خبر کی کہ وزیر اعظم کے ساتھ 74 رکنی وفد ہے، اور یہ فی الحال نہیں کہا گیا کہ اس پہ کتنا خرچہ آئے گا، لیکن میڈیا کی خبریں کہتی ہیں کہ 15 کروڑ کا خرچہ آئے گا۔ وزیر اعظم کے دفتر کی جانب سے فی الحال اس سلسلے میں صرف یہ کہا گیا ہے کہ 34 افراد، بہت ہی ضروری افراد جو ہیں وزیر اعظم کے وفد میں شامل ہے۔ اس کے ساتھ وقت ہے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کا۔ کمرشل بریک کے بعد جس میں آپ نیوز ہیڈ لائنز بھی دیکھیں گے، ہم واپس آئیں گے تو ہم اس اسکینڈل کا ذکر کریں گے جس کا احوال ہم نے آپ کو چند روز قبل دیا تھا۔ پاکستان کا ایک اہم بینک KASB بینک، اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے راتوں رات اس کا الحاق ایک اور نسبتاً کمزور بینک اسلامی بینک اسلامی کے ساتھ کر دیا تھا۔ اب اس کو معاملے کو نیب نے اٹھا لیا ہے۔ نیب اس الحاق کی، اس مرجر کی اب بھرپور تحقیقات کر رہی ہے۔ 15 سوالات ہیں جن کے جوابات نیب کو ڈھونڈنے ہوں گے۔ بہت اہم سکینڈل اور اس سے جڑے کلیدی بہت بڑے سوالات یہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ بھی آپ کو بتائیں گے ثبوت کے ساتھ کہ نندی پور معاملے میں فریقین کے درمیان اب کھلی جنگ ہے، حکومت کے اندر ایک کھلی جنگ کی احوال بھی آپ ایک کمرشل بریک کے بعد دیکھیں گے۔ ویلکم بیک۔ اپنے گزشتہ پروگرام میں ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا تھا کہ کس طرح سے اس سال مئی کے مہینے میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پاکستان کے ایک اہم بینک، ایک اچھے بڑے بینک KESB بینک کا اچانک الحاق کر دیا تھا ایک اور بینک کے ساتھ جو کہ نسبتاً کمزور بینک سمجھا جاتا ہے پاکستان کی بینکنگ انڈسٹری میں، یعنی کہ بینک اسلامی کے ساتھ۔ سب سے دلچسپ بات یہ تھی کہ اس کے لیے قیمت مقرر کی گئی تھی 1000 روپے۔ جی ہاں، 1000 روپے میں KESB بینک جس کی 115 شاخیں ہیں، جس کے اربوں روپے کے اثاثے موجود تھے، حوالے کر دیا گیا بینک اسلامی کو۔ جی ہاں، 1000 روپے کے عوض۔ اس کے ساتھ ہی 1 ارب 95 کروڑ روپے کے پاکستانیوں کے جو شیئر تھے اس بینک میں، وہ تقریباً کوئی 8000 پاکستانیوں کے وہ صفر ہو گئے، ان کی ویلیو صفر ہو گئی۔ اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کی بینکنگ انڈسٹری کے معاملے کے اندر ایک ایسا لگا کہ ایک نئی مثال قائم ہو گئی ہے، اور بعض لوگوں کے نزدیک شاید اس دور حکومت کا سب سے بڑا اسکینڈل نے جنم لیا۔
اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جس طرح سے یہ پوری چیز کی ہے، جس کی تفصیل ہم نے انتہائی مفصل انداز میں آپ کے سامنے اپنے گزشتہ پروگرام میں پیش کی ہے، اس کا نوٹس لیا گیا ہے، اور اب نیب کے ایگزیکٹو بورڈ کے ایک اجلاس میں جو کہ پرسوں ہوا ہے، نیب نے باقاعدہ طور پہ فیصلہ کیا ہے کہ KESB بینک اسلامی کے ساتھ الحاق کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، اور اس کے لیے باقاعدہ احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ جو اب انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اس کا بنیادی مرکز اور منبع جو ہے یہ الحاق ہے جو کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کیا، جس کے بارے میں سوالات در سوالات جنم لے رہے ہیں۔ نیب کے لیے یہ ایک بہت اہم معاملہ ہوگا، گو کہ نیب بینکنگ امور کے حوالے سے مختلف کیسز کی تحقیقات کر رہی ہے، جس میں سب سے زیادہ شہرت مل رہی ہے MCB کے پرائیویٹائزیشن کے معاملات کی جو 1990 کی دہائی میں ہوئے تھے۔ MCB کی پرائیویٹائزیشن کی اب نیب تحقیقات کر رہی ہے۔ ہمیں نہیں علم کہ اس میں کتنی بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے، لیکن وہ معاملہ تو ہو گیا تقریباً 20 سال پرانا، لیکن اب جو معاملہ ہے یہ کل ملا کے 20 ہفتے یا 24 ہفتے پرانا معاملہ ہے، اور نیب اب اس کی تحقیقات کر رہی ہے۔ یہ آسان اور سیدھا سا کیس ہے جس میں صاف نظر آتا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنی توقعات سے جو عوام کی اور جو بینکنگ انڈسٹری کی اور ایک ریگولیٹر کی حیثیت سے جو توقعات ہوتی ہیں اس کو پامال کیا ہے۔ سوالات سامنے آ رہے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ نیب کیا ان سوالات کے جوابات ڈھونڈ سکتی ہے۔ ہم نے تفصیل سے جائزہ لیا ہے اس پوری ٹرانزیکشن کا جو ہوا ہے، اور اس کے بعد ان سوالات کو آپ کے سامنے ہم پیش کرتے ہیں جو کہ بنیاد ہیں اس پورے معاملے کی، اور جن کا جواب ہر صورت میں ڈھونڈنا ہوگا۔ آج نہیں ڈھونڈا گیا تو کل ڈھونڈا جائے گا، کیونکہ یہ کوئی معمولی معاملہ نہیں ہے۔ ایک بڑے بینک کو تحلیل کیا گیا ہے، اور جس انداز میں تحلیل کیا گیا ہے اس کی کوئی روایت پاکستان میں نہیں ملتی۔ بینک فیل ہوتے رہے ہیں لیکن جس انداز سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ان کو ڈیل کیا تھا وہ اس کو ہمیشہ عام طور پر سراہا گیا ہے، لیکن یہ معاملہ یقینی طور پہ ایک غیر معمولی صورتحال اختیار کر گیا ہے۔ اس میں جو سوالات ہیں کل ملا کے 15 سوالات ہیں جن کے جوابات ڈھونڈنا ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ آخر کیسے ممکن ہوا کہ ایک کنونشنل بینک، ایک روایتی بینک کو ایک اسلامی بینکاری والے بینک میں ضم کر دیا گیا؟ اس کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کیسے یہ بات سوچی کہ کنونشنل بینک اسلامی بینک میں ضم ہو جائے گا؟ اسی طرح سے یہ سوال بھی ہے کہ دوسرے بینکوں کو شفاف طریقے سے KESB بینک کی برانچوں اور اثاثوں کی بولی لگانے کے لیے کیوں دعوت نہیں دی گئی؟ ہم نے گزشتہ پروگرام میں بھی بتایا تھا، اور یہ بات ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے بڑے بینک کے اہم ذمہ دار اس بات پہ حیران اور ششدر ہے کہ ان سے براہ راست اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کیوں رجوع نہیں کیا اس معاملے میں۔ اس کے علاوہ ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیوں اسٹیٹ بینک نے بینک اسلامی کو 10 سال کے لیے 5 ارب روپے صرف 0.1% مارک اپ پہ یعنی کہ انٹرسٹ پر دے کے خود اپنے لیے 3 ارب روپے کا نقصان کیا؟ آخر یہ خیال اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو کہاں سے آیا؟ اس کے علاوہ یہ بھی کہ کیوں 15 ارب روپے مزید رول اوور پر یعنی کہ انتہائی آسان شرائط پر قومی خزانے کو مزید نقصان پہنچا کر یہ اس بینک اسلامی کو دیے گئے؟ اور پھر اگر یہ پیشکش کرنی تھی تو دوسرے بینکوں کو یہ پیشکش اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کیوں نہیں کی تھی جو کہ انٹرسٹ لے سکتے تھے KESB کے معاملات میں؟ اس کا سوال بھی ڈھونڈنا ہوگا۔ یہ بھی سوال ڈھونڈنا ہوگا اس سوال کا جواب کہ KESB بینک کے اثاثوں کا تخمینہ لگانے کے لیے آخر کس طرح سے، کس وجہ سے، کس پیرامیٹر پہ فرگوسن کو ہی چنا گیا؟ اس فرم کو کے لیے کس طرح سے دوسری کمپنیوں سے پیشکش کیوں نہیں لی گئی؟ اور آخر یہ فیصلہ کب، کیوں، کہاں، کیسے ہوا کہ فرگوسن کو یہ معاملہ دے دیا جائے؟ معاملہ انتہائی پراسرار کیوں رکھا گیا؟ کیونکہ 2.5 کروڑ روپے کی رقم فرگوسن کو دی گئی، جبکہ KESB بینک کے اوپر یہ پابندی تھی کہ وہ اپنے اکاؤنٹ ہولڈر کو 3 لاکھ روپے سے زیادہ رقم نہیں دے سکتے۔ لیکن KESB بینک سے یہ کہا گیا کہ اس فرگوسن کو، جس کا سلیکشن اسٹیٹ بینک نے کیا تھا، کہ اس کو 2.5 کروڑ روپے کی ادائیگی اس موریٹوریم کے دوران ہی دے دی جائے۔ اس سوال کا جواب بھی ڈھونڈنا ہے کہ اسٹیٹ بینک نے KESB بینک کے کھاتہ داروں کے پیسوں سے 2.5 کروڑ روپے دیے، جبکہ یہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 23, 4, 9 اور 24 کی اور اسٹیٹ بینک کے ایکٹ 1956 اور بینکنگ کمپنیز کے آرڈیننس کی خلاف ورزی ہے۔ سراسر خلاف ورزی تھی، لیکن اس کے باوجود یہ عمل کیا گیا۔ KESB بینک کے اثاثوں کا تخمینہ لگاتے وقت اس کی گورنمنٹ سیکیورٹیز، ذیلی اداروں کی قیمت، اس کے علاوہ جو اس کے ایسٹ تھے، شکرگنج فوڈ، ایوالونس کیپٹل، جو دبئی کا ریپٹڈ اسکول، اور اس کے علاوہ KC پاور، KSB کی اسٹریٹجک سرمایہ کاری کو مارکیٹ ویلیو کی بجائے بریک اپ ویلیو پر کیوں رکھا گیا؟ اور اس طرح سے نہ صرف یہ رکھا گیا، اور پھر اس کی بنیاد پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس کی قیمت 1000 روپے درج کی گئی، اور یہ وہ جو میں نے سوال پوچھا ہے اس کی بنیاد پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ کہا گیا کہ اس بینک کی قیمت 1000 روپے ہو، اور یہ 1000 روپے کا بینک
बैंक इस्लामी को पेश कर दिया गया। ये सवाल भी पूछना है कि स्टेट बैंक ने 14 नवंबर 2014 को जरूरी सरमाए में कमी की वजह बताते हुए मॉरिटोरियम लगाया, यानी कि जुज़वी पाबंदी लगा दी थी KSB बैंक पर, जबकि ऐसी ही सूरत हाल में कई और बैंक मौजूद थे जिनका जरूरी सरमाया पूरा नहीं था। इन बैंकों में सिल्क बैंक, समिट बैंक, दुबई इस्लामी बैंक खुद और फर्स्ट वीमेन बैंक, SME बैंक, हत्ता के बैंक इस्लामी, जैसा कि मैंने अर्ज किया, खुद शामिल था। ये सब उस वक्त हुआ था जिस वक्त ये मॉरिटोरियम लगाया गया था। मॉरिटोरियम लगाने के बाद, यानी कि जुज़वी पाबंदी लगाने के बाद 15 दिसंबर 2014 को स्टेट बैंक की तरफ से KSB बैंक के सदर बिलाल मुस्तफा को आधी रात को सह फरीकी वादे पर दस्तखत करने के लिए क्यों बुलाया गया? आखिर इस वक्त को क्यों चला गया और क्यों इस तरह से इस अमल को इस तरह से पुरअसरार अंदाज में आधी रात के वक्त किया गया? इसी से जुड़ा हुआ ये सवाल भी है कि आखिर क्यों स्टेट बैंक ने KSB बैंक के बोर्ड के फर्गुसन के साथ मुबैना गैर शफाफ माहिदे पर इतराज़ात को रद्द कर दिया था। अगर बैंक का बोर्ड उस पर इतराज़ात कर रहा था तो उसको रद्द क्यों किया गया और उसको क्यों उस मिनट से निकाला गया, और क्यों स्टेट बैंक ने KSB बैंक के सदर पर दबाव डाला कि वो इस मीटिंग के मिनट्स में तब्दीली कर दे? ये आखिर किस तरह से हुआ? KSB बैंक के इस्लामी बैंक में जम होने के मशकूक मामले का फायदा किसको मिलेगा? ये भी पता करना होगा कि बैंक के शेयर होल्डर्स के मफादात का क्यों ख्याल नहीं रखा गया, क्यों एक मिनट के लिए भी नहीं सोचा गया कि इनके शेयर होल्डर्स का क्या होगा। आइन के आर्टिकल 23 और 24 के मुताबिक किसी भी शख्स की मिल्कियत पर उसे इस्तेकाक हासिल है। क्या इस बुनियादी हक का ख्याल रखा गया? सवाल यह है कि शायद ऐसा नहीं रखा गया। पाकिस्तान के अवाम का एक और सवाल यह भी है कि क्या KSB बैंक के शेयर्स में सरमायाकारी कोई जुर्म थी जिनकी रातों रात सारी सरमायाकारी सिफर हो गई, और क्या स्टेट बैंक इसका जिम्मेदार नहीं है? इसके अलावा स्टेट बैंक ने KSB बैंक के मुलाजमीन के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ क्यों नहीं रखा और क्यों उनको दबाव और जबरी इस्तीफों का सामना है, और वो भी किसी फायदे के बगैर? ये सारी सूरत हाल हुई है। ये है 15वां सवाल, और ये कलीदी सवालात हैं। सिर्फ ये हमने मोटे मोटे मामलात उठाए हैं और जो मिला के 15 मामलात हो गए हैं जिनका जवाब हासिल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये मामूली मामला नहीं है। एक बड़ा बैंक उठा के एक ऐसे बैंक को दे दिया गया है जिसकी अपनी सेहत ही मशकूक है। इस हवाले से उसकी अपनी सेहत के बारे में ही सवालात मौजूद थे, जिस अंदाज से रातों रात ये अमल किया गया है। और इसके अलावा ये बात भी इसमें बहुत अहम है कि वो चाइनीज सरमायाकार जो कि इस KSB बैंक में सरमायाकारी के लिए आ रहा था, उसे किस तरह से रद्द किया गया है। उसके साथ जो एक चाइनीज बैंक भी आ रहा था और $10 करोड़ की सरमायाकारी करने जा रहे थे ये लोग, आखिर उसको किस बुनियाद पर रद्द किया गया और उसको क्यों नहीं सामने रखा गया? ये भी ढूंढना होगा कि आखिर उसके साथ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में किस किस्म का रवैया सामने रखा गया। क्या वाकई कोई ऐसा मामला तो नहीं था कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपने जहन में सोच लिया था कि ये बैंक किसको देना है, और उसके बाद फिर इसके अंदर जो शेयर्स के मामलात हुए हैं जिसकी अब सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान अलग से तहकीकात कर रही है, ये कुल मिला के एक बहुत ही एक ऐसा स्कैंडल बनता नजर आ रहा है जिसकी नज़ीर हालिया सालों में नजर नहीं आती। लेकिन बहरहाल अभी इसकी तहकीकात होनी है और नैब अब इसकी तहकीकात करेगा। इस पूरे मामले में बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के मुमताज़ सीनियर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, पाकिस्तान में फाइनेंशियल टाइम्स के कॉरेस्पॉन्डेंट जनाब फरहान बुखारी ने। बहुत बहुत शुक्रिया फरहान बुखारी साहब, आपने अपनी पूरी प्रोफेशनल लाइफ इस किस्म के बिजनेस स्टोरीज को कवर किया है, फाइनेंशियल टाइम्स के लिए आपने कवर किया है। इस स्टोरी के बारे में आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है, जिस तरह से ये KSB बैंक का मर्जर हुआ है बैंक इस्लामी के साथ, और उसमें जो स्टेट बैंक का रोल है, इसको आप खुद कैसे देखते हैं? शुक्रिया कामरान साहब। ये तनाज़ा थोड़े ही अरसे में, ख़ासतौर पे जब से आपने इसकी कवरेज शुरू की है, इतना बढ़ता जा रहा है, तेज़ी से बढ़ता जा रहा है कि मुझे डर ये है कि अगर पाकिस्तान में इसकी सही तौर पे तहकीक ना की गई तो फिर इसका नुकसान हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के मुस्तकबिल को भी हो सकता है, यानी मजमूई तौर पे। वजह ये है कि ये हर कदम पे इसके तनाज़ात इतने हैं। बैंक इस्लामी, आपने कहा अपनी इंट्रोडक्शन में कि जी एक कमज़ोर बैंक गर्दाना जाता था। हकीकत तो ये है कि बैंक इस्लामी पाकिस्तान की बैंकिंग मैप पर दूर दूर तक कहीं नज़र नहीं आता था। उसकी कोई ऐसी लंबी चौड़ी हैसियत नहीं थी कि वो बिल्कुल फ्रंट लाइन बिडर के तौर पे सामने आए और KSB बैंक को ख़रीद ले। फिर दूसरा अब तनाज़ा जो के सामने आ रहा है कि भाई अगर 20 अरब रुपए की खतीर रकम कर्ज के तौर पे बैंक इस्लामी को ही देनी मकसूद थी स्टेट बैंक से जो आई थी, जिसका आपने जिक्र अभी किया, तो फिर क्या वजह है कि एक बेल आउट पैकेज KSB की साबका ओनर्स और साबका मैनेजमेंट से नेगोशिएट करके उन्हें नहीं दिया जा सकता था? आखिर ये प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट की क्या वजह थी?
फिर एक और सवाल है, और ये हो सकता है कि 16वां सवाल हो आपकी लिस्ट पे, कि स्टेट बैंक ने जब ये इस मामले पे एतराज़ात उठाए गए तो कहा कि जनाब आखिरी राउंड में कम से कम 1 या 2 और बिडर्स भी थे, लेकिन जो प्राइस वो बिड कर रहे थे, जो कीमत वो ऑफर कर रहे थे, वो बैंक इस्लामी के मुकाबले में कम थी। अब ये 1000 रुपए से कितनी कम थी और सारी की सारी क्या सूरत हाल है, वो तो एक अलहदा मामला है। लेकिन क्या अगर फाइनल राउंड में कोई और बिडर्स थे तो क्या उन्हें इल्म था कि 15 या 20 अरब रुपए की रकम बतौर कर्ज हमारे सेंट्रल बैंक से मिल सकती है KSP के नए ओनर्स को, और अगर उनसे ये बात छुपाई गई तो फिर क्या वो एक और तनाज़े की शक्ल नहीं इख्तियार कर जाती? तमाम की तमाम सूरत हाल पिछले 23 साल में जब से हमारे स्टेट बैंक को एक तरह की ऑटोनमी मिली और डॉक्टर मोहम्मद याकूब बैंक के स्टेट बैंक के गवर्नर बने 1993 में, तब से अब तक मेरे ख्याल में जितना बड़ा तनाज़ा ये KSP बैंक के बारे में अब खड़ा हो रहा है, गालिबन इससे बड़ा तनाज़ा माजी में कि आखिर किस तरह से ये जो शेयर होल्डर्स हैं इस बैंक के, जिनके शेयर की कीमत कोई 1 अरब 95 करोड़ रुपए के करीब बनती थी, और ये तमाम शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट है, ना स्टेट बैंक ने इसको देखा और ना ही सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने देखा, और किस्मत का फैसला कर दिया कि ये बैंक की कीमत ही 1000 रुपए है। तमाम सरमायाकार, तमाम शेयर होल्डर्स वो अपनी जगह गए, और बैंक के जो अपने असासे थे, जो कर्जों के अगेंस्ट उनके पास सिक्योरिटीज थी, उसके अपने इन्वेस्टमेंट्स थे जो खुद अरबों रुपए में बनते हैं, अनडिस्प्यूटेड वो एसेट्स मौजूद है, उसको भी सरफ नजर कर दिया गया। आखिर ये इतनी आसानी से सारा अमल हो गया, और इसमें SECP और गवर्नर स्टेट बैंक खुद इनके बगैर मिले हुए कैसे हो सकता है? ये कैसे हुआ है ये सारी चीज? कामरान साहब, इसीलिए तो लोग कहते हैं कि दाल में सिर्फ थोड़ा बहुत काला नहीं है बल्कि बहुत ज्यादा काला है। ये सवालात ऐसे हैं जिनका वाज़े तौर पे अभी तक जवाब सामने नहीं आया। इस सारी की सारी ट्रांजैक्शन ने बदकिस्मती से माजी में एक मेहरान बैंक का स्कैंडल हुआ था, जिस पे आपने एक ज़माने में लिखा भी था और बड़ी तफसीली तौर पे लिखा था, उसकी याद ताज़ा हो रही है। यहाँ पे लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी इतनी ज़्यादा है और इतनी शदीद है कि ये सवाल बढ़ रहा है कि ये आखिर ऐसा क्यों हुआ, लेकिन ऐसा हो गया। और इसमें देखिए मुतनाज़र सूरत हाल में सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक का नाम नहीं बल्कि उसके अलावा वजारत खजाना का अगर कोई रोल था, क्योंकि उसके बारे में भी मार्केट में लोग तफसीली बात तो कर रहे हैं आजकल, लेकिन इसकी मंजूरी तो वजारत खजाना से ही आई ना, क्योंकि जो मुताल्लिका शिक है आर्टिकल 47 उसके तहत ये स्टेट बैंक ने वजारत खजाना में भेजा, वहां से इसकी मंजूरी आई है। बिल्कुल, और सिर्फ स्टेट बैंक नहीं बल्कि मैं तो समझता हूं कि ये मामला इतना गंभीर है कि अगर नैब की वाकई कोई एक इंडिपेंडेंट तहकीक या इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हो तो फिर वजारत खजाना का जो रोल इसमें रहा है उसे भी देखना चाहिए। मजमूई तौर पे मामला ये है कि मामला बहुत मुतनाज़ा है, और जब तक कि इसकी बिल्कुल बुनियाद में जाके इसकी मजमूई तौर पे तहकीक नहीं होगी, ये मामला हमारी बैंकिंग इंडस्ट्री की क्रेडिबिलिटी को, साख को बड़ी हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। ये मामला ऐसा नहीं है जो कि दाखिल दफ्तर कर दिया जाए और फिर हम सब भूल जाएं। और मैं क्रेडिट आपको देता हूं कि आपने इस पे जो तफसीली सवालात उठाए हैं वो अक्कासी करते हैं एक मजमूई सूरत हाल की, जिसमें आजकल लोग इस मामले के नतीजे में काफ़ी परेशान हैं कि अगर इस किस्म का एक केस सामने आ रहा है हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के हवाले से, तो फिर हमारे फाइनेंशियल सेक्टर की जो साख होनी चाहिए, जो क्रेडिबिलिटी हमारी रेगुलेटरी एनवायरनमेंट की होनी चाहिए, तो फिर वो तो बिल्कुल खत्म होकर रह गई है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फरहान बुखारी हमारे साथ है, फाइनेंशियल टाइम्स के पाकिस्तान में कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। कहते ये हैं कि पिछले 23 साल में पाकिस्तान में बैंकिंग के हवाले से इतना बड़ा मुतनाज़ा अमल सामने नहीं आया है। मुतनाज़ा एक्शन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का KSB बैंक का इल्हाक किया गया रातों रात एक और बैंक से जो कि खुद निस्बतन कमज़ोर बैंक समझा जाता था, वो भी 1000 रुपये के एवज़, और ऐसी मिसाल इसके पाकिस्तान में इसकी नहीं मिलती। अब नैब इसकी तहकीकात करेगा, देखते ये हैं कि वो कितनी रास्त तहकीकात होती है, कितनी प्रोफेशनल और कितनी आज़ाद तहकीकात होती है। लेकिन ये दबेगा नहीं मामला। इससे जुड़े सवाल जो कि 15 सवाल अभी हमने आपके सामने रखे हैं, बाहर सूरत इनके जवाब ढूंढने होंगे और इसके पुष्ट पे क्या है इसका भी सुराख लगाना होगा। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे उस जंग का जो कि इस वक्त खुली जंग लगती है,
हुकूमत के फरीक़ैन के दरमियान नंदीपुर के मामले में। इसका जिक्र इस प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा होता रहा है, लेकिन अब इसमें एक नई तेज़ी आई है, बल्कि आग में तेल जलता नजर आया है। वो कैसे, ये आपको दिखाते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।